बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त मौजूदा हुकूमत और GHQ के माबैन क्या कुछ चल रहा है और रावलपिंडी वालों को इस वक्त कौन ब्लैकमेल कर रहा है, ब्लैकमेल हो नहीं रहा लेकिन पिंडी वालों को ब्लैकमेल कौन कर रहा है, और अगर अपनी रविश ठीक ना की गई तो कहाँ तक मामलात पहुँच सकते हैं और गुस्सा किस हद तक आगे बढ़ सकता है, क्योंकि बात कौमी सलामती तक आन पहुंची है। बहुत बड़ी स्टेटमेंट, और इस वक्त इस पूरे के पूरे सिनेरियो में इस सारे मामले को बदल कर रख देने वाला दावा पिंडी के इंतहाई करीबी शख्स की जानिब से आया है। और अगर इस सारे मामले को देखा जाए तो आने वाले वक्त के हवाले से भी बहुत सी चीज़ें वाज़ेह हो सकती हैं। और इस ब्लैक मेलिंग के पेश नज़र एक बड़ी वाज़ेह वार्निंग भी दे दी गई है कि अगर ये ब्लैक मेलिंग और रविश ना छोड़ी गई और किस तरह से सियासतदानों से मुतनफ़र हुआ जा रहा है और सियासतदानों की पॉलिसीज़ को बिल्कुल मुल्क के लिए गलत समझा जा रहा है, ये इस वक्त बड़ी अलार्मिंग डेवलपमेंट्स हैं। क्योंकि अगर आप इस पूरे सिनेरियो को देखें तो एक चीज़ बड़ी वाज़ेह है कि पाकिस्तान की मईशत बिल्कुल डिफ़ाल्ट के दहाने पर है। और इससे पहले भी आपको पता है कि टेक्नोक्रेट सेटअप की बाज़गश्त हुई और रावलपिंडी के अंदर एक बड़ा इजलास हुआ, अहम तरीन लोगों को बुलाया गया और मईशतदानों पर मबनी टेक्नोक्रेट सेटअप की भी बात की गई थी। और वो इसलिए था कि ये मुश्किल फ़ैसले सियासतदान नहीं कर सकते और एक टेक्नोक्रेट सेटअप आए जो साल 2 साल के लिए आके वो मुश्किल फ़ैसले करे, मईशत को ट्रैक पर डाले और चीज़ें वापस सियासतदानों के हवाले कर दे। ये सब कुछ ज़ाहिरी बात है कि इसकी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर कोई गुंजाइश नहीं है। ये ख्वाहिश तो हो सकती है लेकिन ये आइनी और कानूनी इकदाम नहीं हो सकता। अब इस सब में ये भी एक पॉइंट है कि एक नॉन इलेक्टेड गवर्नमेंट किस तरह से बड़े फैसले कर सकती है। अवाम के इलेक्टेड गवर्नमेंट ही अवाम के फैसले करे तो मामला ठीक रहता है, लेकिन ज़ाहिरी बात है वो क्या अवामिल थे जिन्होंने फैसला साजों को और ताकतवर हलकों को ये सोचने पर मजबूर किया कि वो टेक्नोक्रेट सेटअप की तरफ बढ़ें या फिर वो दीगर ऑप्शंस की तरफ जिसमें डेमोक्रेसी ना हो और एक टेक्नोक्रेट सेटअप हो या कुछ भी हो उसकी तरफ वो आगे जाएं। अब इन मुलाकातों के अंदर जिस तरह मैंने कल भी जिक्र किया कि शब्बर ज़ैदी ने भी इन मुलाकातों के हवाले से बड़ी अहम बातें की और ये करीब भी समझे जाते हैं और जो मीटिंग्स हो रही हैं उनका ये हिस्सा भी हैं। ये ब्रीफिंग्स इस वक्त उस वक्त से हो रही हैं जब जनरल बाजवा आर्मी चीफ थे और उस वक्त भी आप देख लें कि हफीज़ शेख को बुलाया गया, रज़ा बाकिर को बुलाया गया, बड़ा प्रोटोकॉल दिया गया क्योंकि बीच में ये प्लान एग्जीक्यूट करना था। शौकत तरीन को भी बुलाया गया जिसमें मिफ्ता इस्माइल भी बैठे थे और कहा गया कि इनकी मदद करो। शौकत तरीन डट गया क्योंकि शौकत तरीन ने कहा कि मुझे आपने मेरे घर से निकाल दिया ये कहकर कि मैं घर ठीक तरीके से चला नहीं रहा और अब आप मुझे वापस बुलाकर कह रहे हैं कि ये जो नया बंदा आया है इसकी मदद करो कि घर कैसे चलाना है। अब इस तरह से चीज़ें नहीं चल सकती। तो उस वक्त चीज़ें ज़ेरे गर्दिश थीं और उस वक्त से चीज़ें ज़ेरे गौर हैं। अब यहाँ पर ज़ैदी साहब ने कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की हैं। एक तो इन बातों का इम्पैक्ट बड़ा ज़्यादा है, दूसरा उन्होंने GHQ की ब्लैक मेलिंग के हवाले से एक बड़ा दावा किया है। ज़ाहिरी बात है कि अगर GHQ को या रावलपिंडी को ब्लैक मेल किया जा रहा है तो ये खबर या ये तासुर सियासतदानों ने तो नहीं दिया होगा। ब्लैक मेल करने वाला तो मानता ही नहीं कि वो ब्लैक मेल कर रहा है, वो तो कहते हैं कि हम सिर्फ अपनी स्ट्रेटजी बना रहे हैं। जो ब्लैक मेल हो रहा होता है उसकी जानिब से ये तासुर आता है और ज़ाहिरी बात है कि फिर उन्हें अगर ये तासुर मिला है तो उन्हीं जानिब से उसी की जानिब से मिला होगा जिनके हवाले से ये कह रहे हैं कि उन्हें लग रहा है कि वो ब्लैकमेल हो रहे हैं। अब पाकिस्तान को इस वक्त इनका मानना है कि बहुत मुश्किल हो चुका है सारे स्टेक होल्डर्स के लिए कि डिफ़ॉल्ट से निकाल सकें और इनके मुताबिक इन्होंने ये दावा किया है और इनकी अंडरस्टैंडिंग ये है कि सबसे ज़्यादा पाकिस्तान की मईशत के अंदर पिंडी वाले इस वक्त बिल्कुल नहीं चाहते कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाए और वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट से बच जाए क्योंकि सबसे ज़्यादा स्टेक्स उनके हैं। सबसे ज़्यादा पाकिस्तान की मईशत की टेंशन भी उनको है बकौल ज़ैदी साहब के और साइकोलॉजिकली उन्हें ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा है, सियासतदानों को फ़र्क नहीं पड़ रहा। अब एक जानिब ये सब कुछ कहा और शायद ये नैरेटिव बिल्डअप किया गया है या फिर अगलों को भी लग रहा है कि चूँकि हमें मईशत की ज़्यादा टेंशन है
اس لیے معیشت کے معاملے پر ہمیں ایکسپلائٹ یا بلیک میل کیا جا رہا ہے، یوز کیا جا رہا ہے، اور ہماری اس ٹینشن کا ناجائز فائدہ جو ہے وہ اٹھایا جا رہا ہے، کیونکہ یہ اس وقت کہہ رہے ہیں کہ جو پولیٹیکل لوگ ہیں وہ اس وقت پنڈی والوں کو بلیک میل کر رہے ہیں، اور پنڈی والے بلیک میل ہو رہے ہیں۔ آئی ایم ایف کے حوالے سے یہ سیاسی لوگ یہ گورنمنٹ نہیں ہے، کیونکہ آگے جب آپ پوری سٹیٹمنٹ سنیں گے تو پھر سب سے متنفر نظر آ رہے ہیں کہ یہ سیاسی لوگ آئی ایم ایف کے معاملے کے حوالے سے اپنا فائدہ کر رہے ہیں۔ آئی ایم ایف کے معاملات کے حوالے سے پنڈی والوں کو بلیک میل کیا جا رہا ہے، اور پاکستان کے جو پولیٹیشنز ہیں، جو پورا لینڈسکیپ ہے، وہ سیریسنس دکھا ہی نہیں پا رہا آئی ایم ایف کے مذاکرات کے اندر جو دکھانے چاہیے تھے۔ اور سیاستدان اس وقت چاہتے ہیں کہ کوئی جگاڑ کر لیا جائے اور آئی ایم ایف کی آنکھوں میں دھول جھونکی جائے۔ ظاہری بات ہے سیاستدانوں میں اگر ابھی کے آئی ایم ایف کے پروگرام کا ذکر کر رہے ہیں تو اس میں پی ٹی آئی کا تو کوئی عمل دخل نہیں ہے، موجودہ گورنمنٹ ہی ہے، تو انہیں لگ رہا ہے کہ موجودہ گورنمنٹ آئی ایم ایف کی آنکھوں میں دھول جھونکنا چاہتی ہے، لیکن یہ پاسبل نہیں ہوگا۔ تو ان کی سیاستدان سے مراد موجودہ حکومت ہے جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ کو یا پنڈی والوں کو بلیک میل کر رہی ہے، اور انہوں نے یہ تک کہہ دیا ہے جس سے آپ ایک عمومی مزاج اور ایک جو سوچ ہے اسے سمجھنے میں آپ کو آسانی ہو جائے گی۔ کہتے ہیں کہ پہلے پیسے آئے تو شوکت ترین پھیل گئے، پھر پیسے آئے تو اسحاق ڈار پھیل گئے۔ یہ ریاست کا معاملہ ہے، آئی ایم ایف کا ٹرسٹ اس وجہ سے ختم ہو چکا ہے ریاست پاکستان کے اوپر، اور وہ سیاستدانوں کے اوپر ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ ان سیاستدانوں کے اوپر اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ یہ پروگرام تو کر لیں گے لیکن اس کے بعد یہ چیزوں کو اپنے حساب سے لے کر چلیں گے اور معاملات جوں کہ توں رہ جائیں گے۔ اب یہ ایک بڑی الارمنگ چیز ہے، کیونکہ اس میں سارے پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کے حوالے سے عدم اعتماد کا اظہار ہے معیشت چلانے والوں کے حوالے سے۔ انہوں نے پھر یہ کہا کہ پاکستان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنا ہاؤس ان آرڈر لائیں۔ پاکستان کمٹمنٹ تو کر رہا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ، لیکن پاکستان روڈ میپ نہیں دے پا رہا آئی ایم ایف کو کہ ہم نے یہ کرنا کیسے ہے۔ مثلاً ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو کوئی کہے کہ تم نے K2 سر کرنی ہے اور آپ کہیں کہ میں کر لوں گا جی، اگلا کہے کہ کیسے کرو گے، کیا طریقہ ہوگا، کب کرو گے، تو آپ کے پاس کوئی روڈ میپ نہ ہو۔ تو اس میں جو ایک نیریٹو بلڈ اپ کیا جا رہا ہے، جو انہوں نے بات کہی ہے وہ یہ ہے کہ سیاستدانوں کو چاہیے کہ پاکستان کے حالات دیکھیں، اپنی پولیٹیکل پارٹیز کو اور اپنی پولیٹیکل پارٹیز کی پالیسیز کو نہ دیکھیں، کیونکہ پاکستان اس کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اب یہ ساری چیزیں اگر آپ اس ایکویشن میں پٹ کریں تو آپ کو بہت کچھ سمجھ آ جائے گا۔ ایک تو یہ کہ حکومت اور جی ایچ کیو کے مابین کیا چل رہا ہے۔ اچھا، اب آگے کرنا کیا ہے؟ اگر یہ سیاستدان نہیں اپنا ہاؤس ان آرڈر لاتے تو پھر کیا ہو سکتا ہے، اس پر اب بات کرتے ہیں۔ اب پنڈی والوں کو اس وقت جو پولیٹیکل فورس ہے پاکستان میں وہ بلیک میل کر رہی ہے آئی ایم ایف کے معاملے پر۔ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پنڈی والے سٹیک ہولڈرز کیوں ہیں پاکستان کی معیشت کے، کیونکہ آپ کی نیشنل سیکیورٹی کا سب سے اہم ترین جزو آپ کی اکنامک سیکیورٹی ہے۔ آپ کی نیشنل سیکیورٹی کمپرومائز ہو جائے گی آپ کے پاس پیسے نہ ہوئے تو، آپ کے پاس جو معاملات ٹھیک طریقے سے چلانے کی سکت نہ ہوئی تو یہ سب کچھ کمپرومائز ہو جائے گا۔ آپ کے پھر ایٹمی اثاثے تک محفوظ نہیں ہے، پھر کچھ بھی محفوظ نہیں ہے۔ پھر سری لنکا کی طرح آئی ایم ایف آپ کو کہے گا کہ آپ اپنی فوج کی تعداد بھی کم کریں، یہ بھی کر دیں، وہ بھی کر دیں، اور جو بھوکا بندہ ہے اسے تو ساری چیزیں ماننی پڑتی ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے الٹیمیٹلی پہلی پریفرنس تو روٹی ہے۔ روٹی کھانے کے لالے پڑے ہوں گے تو پھر دفاع کس چیز کا ہوگا؟ تو یہ ایک بڑی الارمنگ چیز ہے جس پر اس وقت فوکس کرنے کی ضرورت ہے، غور کرنے کی ضرورت ہے کہ آگے چل کر ان معاملات کو کیسے ہینڈل کرنا ہوگا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔